बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अहबाब गिरामी, हमारा ये रजब व शाबान कोर्स का आज 10वां सबक है और हमारे इस सबक के उन्वान का इस सबक का उन्वान शब बरात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत से महरूम अफराद। देखें, हदीस मुबारका में तकरीबन 8 अफराद ज़िक्र किए गए हैं। एक तो मुसलमानों से कीना बुग़्ज़ रखने वाला, नंबर 2 शिरक करने वाला, नंबर 3 नाहक कत्ल करने वाला, नंबर 4 ज़िना करने वाली औरत, नंबर 5 कता ताल्क़ी करने वाले अफराद, और नंबर 6 अपनी शलवार या तहबंद टखनों से नीचे लटकाने वाला, और नंबर 7 वालिदैन की नाफरमानी करने वाला, और नंबर 8 शराब पीने वाले। मैं हर एक की थोड़ी सी मुख्तसरन तफसील भी आप हज़रात के सामने रखने की कोशिश करता हूँ। देखें, सबसे पहले कीना और बुग़्ज़। देखिए, किसी शख्स पर गुस्सा पैदा हो और ये शख्स किसी वजह से उस पर गुस्सा ना निकाल सके तो इसकी वजह से दिल में जो गिरानी पैदा होती है उसको कीना कहते हैं। और इसी का दूसरा नाम बुग़्ज़ भी है। कीना और बुग़्ज़ महज एक गुनाह या ऐब नहीं, बल्कि ये और बहुत सारे गुनाहों का मजमुआ है। इमाम गज़ाली अलैहि रहमा फरमाते हैं कि गुस्से से कीना और कीने से 8 गुनाह पैदा होते हैं। गुस्से से कीना पैदा होता है और कीना से 8 गुनाह पैदा होते हैं। यानी हसद पैदा होता है, शमातत पैदा होती है, सलाम का जवाब ना देने वाला गुनाह पैदा होता है, हकारत की नज़र से देखना, गीबत, झूठ और फहश गोई के साथ ज़बान दराज करना, और इसके साथ मस्खरापन पैदा होता है, मौका पाते ही उसको सताता है और उसके हुकूक अदा नहीं करता। ये कीमियाए सआदत के अंदर उन्होंने ये बातें ज़िक्र की हैं। और इसके अलावा हदीस पाक का मफ़हूम है कि कीना वर की बख्शिश नहीं की जाती, और इस जैसी और भी काफ़ी सारी हदीस मुबारका हैं कि कीना की बुराई और मज़म्मत के अंदर काफ़ी सारी हदीस मुबारका हम सामने आई हैं। तो इनके अंदर जब गौर किया जाए तो अपने आप को इस बुराई से बचाना बेहद ज़रूरी हो जाता है। इससे बचने का तरीका यह है कि जैसे ही किसी पर गुस्सा आए फ़ौरन उसको माफ़ कर दिया जाए, हरगिज़ उसके खिलाफ किसी बात को दिल में ना रहने दिया जाए, और उससे मेल जोल और सलाम कलाम फ़ौरन शुरू कर दिया जाए। और दूसरा गुनाह शिरक का है। अल्लाह ताला की ज़ात या सिफ़ात मुख्तसा में किसी को शरीक ठहराना शिरक कहलाता है। शिरक तौहीद की ज़िद है। मौजूदा दौर में शिरक की जितनी सूरतें मुरव्वज हैं उन सब से बचना ज़रूरी है। मसलन गैरुल्लाह को मुख्तार कुल, नफ़ा नुकसान का मालिक, जिंदा करने और मारने पर कादिर, बीमार करने और शिफा देने पर कादिर, रोजी में वुसअत और तंगी पैदा करने पर कादिर समझना अंबिया कराम और औलिया उज़्ज़ाम के तक़र्रुब के हुसूल के लिए उनके नाम की नज़र नियाज, मन्नत मानना और उनकी कब्रों पर सजदा करना, उनको आलिमुल गायब, हाजिर नादिर समझना, ये सब शिरक की अक़साम हैं। फिर शिरक की 2 किस्में बयान की गई हैं, शिरक अकबर और शिरक असगर। शिरक अकबर की तफसील तो अभी जो बयान की है ये है। और शिरक असगर क्या है? शिरक असगर रियाकारी, बदशगुनी और गैरुल्लाह के नाम की कस्में खाना, ये शिरक असगर में शामिल है। और शिरक का अंजाम दोज़ख बताया गया है कि जैसा कि कुरान मजीद में भी आता है कि अल्लाह ताला सूरत निसा के अंदर कि अल्लाह ताला उसको तो बेशक ना बख्शेगा कि उसके साथ शिर्क जिसके साथ उसने शिर्क किया, लेकिन इसके अलावा जिस किसी को भी चाहे अल्लाह बख्श देंगे। और जो कोई अल्लाह के साथ शिर्क करता है वो यकीनन बड़ी दूर की गुमराही में पड़ा हुआ है। फ़क़द ज़ल्ल ज़लालन बईदा, वो बहुत बड़ी दूर की गुमराही के अंदर है। और तीसरा गुनाह है नाहक कत्ल करना। बगैर किसी शरी उज़्र के किसी को नाहक कत्ल करना, चाहे वो काफिर ही क्यों ना हो, सख्त गुनाह है। और किसी ईमान वाले को कत्ल करना तो इससे भी बदतरीन गुनाह है। ऐसे शख्स के बारे में कुरान मजीद में बहुत सख्त वईद आई है। अल्लाह ताला ने फरमाया
قاتل کو ہمیشہ جہنم کی، اپنے غضب کی، اپنے لعنت کی اور سخت عذاب کی وعید سنائی ہے اللہ رب العزت نے، کہ جو جان بوجھ کر کسی کو قتل کرتا ہے جہنم خالدین فیہا وغضب اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ کی اس پر لعنت ہے اور اللہ کا اس پر غضب ہے اور اس کے لیے عذاب علیم، دردناک عذاب بھی ہے۔ تو یہ ناحق قتل کرنے کے بارے میں بیان کیا۔ اور چوتھا گناہ ہے زنا کا۔ دیکھیں کبیرہ گناہوں میں سے ایک بڑا گناہ زنا بھی ہے، جو عورت اور مرد اس سب بدترین گناہ میں مبتلا ہے۔ اس لیے حدیث مبارکہ میں سخت وعیدات آئی ہیں۔ اگر اس عمل بد کو پیشے کے طور پر کیا جائے، جیسا کہ موجودہ دور میں اس کا رواج عام کیا جا رہا ہے، فحاشی اور عریانی لادینیت پھیلائی جا رہی ہے اور نکاح سے تو روکا جا رہا ہے اور حوصلہ شکنی کی جا رہی ہے، اور جو لوگ زنا کو ترویج دے رہے ہیں، زنا کیا علی الاعلان اس کی تشہیر کر رہے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے۔ تو اس لیے یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ اللہ رب العزت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شب معراج میں بھی آپ نے فرمایا کہ ایسی عورتوں پر گزر ہوا کہ جو اپنے پستانوں سے بندھی ہوئی ہیں، پیروں کے بل لٹکی ہوئی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل امین سے سوال کیا یہ کون ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ یہ زناکار عورتیں اور اپنی اولاد کو قتل کرنے والی عورتیں۔ اور پانچواں گناہ جو قطع رحمی کا ہے، کہ جس کو اللہ رب العزت اس 15 شعبان کی رات بھی اپنی رحمت سے محروم فرماتے ہیں، وہ ایک قطع رحمی کرنے والا، اپنے اعزاء و اقارب اور اپنے متعلقین کے حقوق ضروری ادا نہ کرنا قطع رحمی ہے۔ مثلا سلام کا جواب نہ دینا، بیماری کے وقت عیادت نہ کرنا، چھینک کا جواب نہ دینا، فوت ہو جانے پر بغیر کسی عذر کے اس کے جنازے میں شریک نہ ہونا، یہ سب درجہ بدرجہ قطع رحمی میں شامل ہیں۔ ایک موقع پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قطع رحمی کرنے والا قانوناً بغیر سزا کے یہ جنت میں داخل نہیں، بغیر سزا کے، قانوناً بغیر قانون کے خواہ مخواہ کی قطع رحمی کرتا ہے تو ایسا شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اور اگلا گناہ ہے اپنی شلوار ٹخنوں اور پجاموں سے نیچے لٹکانا، اور آج کل اس کا بہت بڑا اس کی وبا آ چکی ہے۔ ہر مرد اور عورت کی، خواہ وہ مذہبی طبقہ ہو یا غیر مذہبی ہو، طالب علم ہو یا غیر ہو، ان سب کی جو شلوار ہوتی ہے ٹخنوں سے نیچے ہوتی ہے، جبکہ حدیث مبارکہ میں جہاں یہ وعید آئی ہے کہ اللہ کی رحمت سے دور ہوں گے، اور وہاں یہ بھی ہے کہ جن کی ازار اور ٹخنوں کا حصہ جو ٹخن نیچے لٹکے گا وہ کل قیامت کے دن جہنم کے اندر جلے گا۔ اتنی سخت وعید اس کے بارے میں آئی ہے، تو یہ بھی ایک بڑا گناہ ہے۔ اور ساتواں گناہ والدین کی نافرمانی، یہ تو بہت سخت بڑا گناہ ہے۔ کئی حدیث میں والدین کی نافرمانی پر سخت وعید آئی ہے۔ ایک حدیث مبارکہ میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ نسائی اور دارمی کی حدیث ہے کہ احسان جتلانے والا، والدین کا نافرمان اور شراب پینے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اس سے بڑی ایک اور قرآن مجید میں کیا آتا ہے؟ قرآن مجید میں ہے کہ والدین کے سامنے اف تک نہ کہیے، اف تک کہنے سے منع کیا گیا، اور آج کل والدین کی نافرمانی کی جاتی ہے، اور آج کل تو والدین سے آزاد کرنا چاہتے ہیں۔ ہم آزاد ہیں، ہمیں والدین نہ پوچھیں، والدین کی قدر و قیمت دلوں سے ہٹا دی گئی ہے۔ یہ بہت بڑا گناہ ہے، ہمیں اس گناہ کی طرف راغب کیا جا رہا ہے، اس بے حیائی کی طرف راغب کیا جا رہا ہے۔ اور اگلا جو ہے شراب نوشی ہے، اور یہ ام الخبائث ہے، اور یہ تمام گناہوں کی جڑ ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں ان گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔